अस्सलाम वालेकुम। न्यूयॉर्क से ताज़ा तरीन आलमी खबरों और तज्ज़ियों के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज यहाँ पीर की रात और यकम जून, जबकि पाकिस्तान में मंगल की सुबह और जून की 2 तारीख है। नाज़रीन, खबरें काफ़ी हैं, सीधा खबरों की जानिब बढ़ते हैं और पहली खबर बलूचिस्तान से है, जहाँ से खबर है कि नेशनल असेंबली में लीडर ऑफ द अपोजिशन और पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह महमूद खान चगधई के खिलाफ रियासत और रियासती इदारों के खिलाफ नफरत फैलाने की बुनियाद पर एक मुकदमा दर्ज किया गया है। महमूद खान चगधई के खिलाफ ये मुकदमा शिनजई ट्राइब का एक रुकन है। उस शख्स का नाम है अब्दुल वली खान, वल्दे अब्दुल गफ्फार खान, ये शख्स का नाम और वल्दियत है। और इसने महमूद खान चगधई के खिलाफ एक रिटन कंप्लेंट दायर की, जिसकी बुनियाद पर उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई। इसमें कहा गया है कि महमूद खान चगधई ने अपनी एक तकरीर में बलूचिस्तान हुकूमत को एक नाकाम हुकूमत करार दिया, इसको फॉर्म 47 की हुकूमत करार दिया, और ये कि लोगों को कहा कि वो अपनी फ़ौज या अपनी कोई ऐसी फ़ोर्सेस बनाएँ जो कि पाकिस्तान फ़ौज के साथ कॉम्पिटिशन में हो, ताकि यहाँ पर बुनियादी तौर पर अमन और अमा के हवाले से शायद बात की गई थी। और पाकिस्तानी अवाम को ये मशवरा दिया कि आप अफ़गानिस्तान की शहरियत इख्तियार कर लें। ये तमाम इल्ज़ामात महमूद खान चगधई पर लगाए गए हैं। पाकिस्तान में एक अजीब रीत है, जब भी कोई सियासतदान यानी पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को पसंद नहीं आता, तो उसके खिलाफ इसी किस्म के मुकदमात दायर किए जाते हैं। बावजूद इसके कि वो लोग जिन्होंने कि इस रियासत के साथ गद्दारी की, वो ऐवानों में बैठे। यकीन मानिए, मुझे एक मरतबा खुद ज़ाती हैसियत में एमक्यूएम के एक लीडर ने बताया, जो 2 मरतबा बाद में पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर भी बने, कि मेरे खिलाफ 2 गद्दारी के मुकदमात हैं, और अगर मैं गिरफ्तार हुआ तो मुझे कई मरतबा उम्र कैद की सज़ा हो सकती है। बाद में वही शख्स पाकिस्तान का वज़ीर बना, 1 मरतबा नहीं, 2 मरतबा। जबकि एक और शख्स जो इस वक़्त पाकिस्तान की रियासत के साथ खड़ा हुआ है, एक ऐसे सूबे में जहाँ पर के एक बाकायदा कैंपेन चल रही है अलहदगी की, लेकिन ये पाकिस्तान से अलहदगी का नारा नहीं लगा रहा, और उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जा रहा है। और इस किस्म के भोंडे इल्ज़ामात की बुनियाद पर, जो समझ से बालातर नहीं है, बिल्कुल समझ में आता है कि शायद जो शर इस वक़्त बलूचिस्तान में फैला हुआ है, शायद कुछ लोगों को ये पसंद नहीं है, वो समझते हैं कि काफ़ी नहीं है, मज़ीद फैलाना चाहिए। लिहाजा जो लीडर ऑफ द अपोजिशन है नेशनल असेंबली में, उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करो, फिर मज़ा आएगा। और इससे पाकिस्तान में जो फस्तायत का निज़ाम इस वक़्त राइज है, उसकी कलई एक मरतबा फिर खुलती है। इससे पाकिस्तान में कभी भी स्टेबिलिटी आ ही नहीं सकती है। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कैसे आएगी, जब आपने इस हद तक कदगन लगाया हुआ है कि अगर आप इस हुकूमत को फॉर्म 47 की हुकूमत कहो, तो शायद हम जैसे लोग रुक भी जाएँ। अगर पाकिस्तान के मुक़्तदर हल्के पाकिस्तान टेलीविज़न पर आकर कुरान पर हाथ रखकर कहें कि इस वक़्त की हुकूमत वाक़ई फ़ॉर्म 47 की नहीं है, तो हम जैसे लोग सारे खामोश हो जाएँगे। शायद चकधई साहब भी खामोश हो जाएँ कि हाँ, अब तो इन्होंने कुरान पर हाथ रखकर ये गवाही दी है कि ये हुकूमत वाक़ई सच्ची है और ईमानदारी की बुनियाद पर आई है ताकत में। लेकिन ऐसा आज तक हुआ नहीं है, और शायद ऐसा होगा भी नहीं, क्योंकि आज तक ऐसा पाकिस्तान में हुआ नहीं है। और इसकी उम्मीद इसलिए नहीं की जा सकती कि फस्तायत और डिक्टेटरशिप में इस किस्म के वाक़यात का होना तकरीबन एक अनहोनी बात है। लिहाजा अफ़सोस का मकाम है, इस पर जितना भी अफ़सोस किया जाए कम है, इसको जितना कंडेम किया जाए कम है। पाकिस्तान में एक अच्छे डायलॉग की ज़रूरत है, एक नेशनल डायलॉग की ज़रूरत है, ताकि मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम को पैदा किया जाए, और जो यहाँ पर मौजूद बहुत सारे चैलेंजेस हैं, उनसे नबर्द आज़मा हुआ जाए। इस वक़्त पाकिस्तान का नया बजट आने वाला है, किसान परेशान हैं, आम लोग परेशान हैं, और जो पाकिस्तान की जो ओवरऑल इकॉनमी के लिए जो टारगेट रखा गया है, वो कोई 4% ग्रोथ का टारगेट रखा गया है। क्या ये अचीव होगा? इन हालात में काफ़ी मुश्किल है, और मेरे ख़्याल में काफ़ी ज़्यादा एम्बिशियस टारगेट रखा गया है, 4% ग्रोथ रेट इस इकॉनमी में, इन हालात में जब आपका लार्ज और मीडियम स्केल इंडस्ट्री जो है वो काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस से गुज़र रही है, क्योंकि ज़ाहिर है जंग की वजह से पूरी दुनिया की इकॉनमी मुतासिर हो रही है, तो पाकिस्तान की इकॉनमी तो पहले से बहुत ज़्यादा एक मुश्किल दौर से गुज़र रही थी। तो इन हालात में अगर पाकिस्तान में खुद इंजीनियरिंग के ज़रिए सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा किया जाए, तो इसको क्या कहेंगे? क्या ये मुल्क दुश्मनी है, या ये हुब्बुल वतनी है? ये फ़ैसला आप कीजिए, कमेंट में ज़रूर लिखिएगा कि क्या पाकिस्तान को इस किस्म के मुकदमात की ज़रूरत है, या पाकिस्तान को एक मुस्बत नेशनल डायलॉग की ज़रूरत है, जहाँ पर के पाकिस्तान के अंदर सियासी इस्तेहकाम लाया जा सके और हकीकी अवामी हुकूमत को सामने लाया जाए। इस वक़्त के पपेट्स को
اپنی جگہ واپس پہنچایا جائے جہاں یہ اس سے پہلے رہتے تھے۔ اب چلتے ہیں آج کی دوسری بڑی خبر کی جانب، اور وہ امریکہ سے ہے، ایران سے ہے، اور اس پورے مشرق وسطیٰ سے ہے، کیونکہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اس خطے میں بہت سے واقعات ہوئے۔ پہلے تو خبریں یہ آئیں، کل رات کو یہ خبریں آئیں کہ امریکہ نے ایران پر پھر حملے کیے ہیں۔ ایران کے کچھ جو شہر علاقے ہیں وہاں پر ان کے میزائل سائٹس کو انہوں نے نشانہ بنایا ہے، اور اس کے بعد پھر ایران کی جانب سے بھی جواب آیا۔ ایران نے کویت میں امریکی بیسس کو نشانہ بنایا، اور پھر کویت کی حکومت نے اعلان کیا کہ انہوں نے کم از کم 2 ایرانی میزائل مار گرائے، یا شاید اس سے بھی زیادہ، جن میں ایک آدھ ڈرون بھی شامل تھا۔ تو امریکہ اور ایران کے درمیان جو جھڑپیں ہیں وہ جاری ہیں۔ اسی دوران لبنان میں جو اسرائیل جو کچھ کر رہا ہے اس کا میں بار بار ذکر کر رہا ہوں، کیونکہ لبنان کے 20% جغرافیہ پر اسرائیل قبضہ کر چکا ہے، 20%۔ اور وہاں پر اس نے تقریباً گزشتہ 12-14 گھنٹوں کے دوران لبنان کے کچھ حصوں کو، بیروت کے کچھ حصوں کے باسیوں کو یہ حکم دیا تھا کہ آپ یہ علاقے خالی کر دیں، کیونکہ یہاں پر ہم بمباری کرنے والے ہیں۔ اب یہ آپ نے شاید دنیا میں بہت کم سنا ہوگا کہ ایک ملک دوسرے ملک کے شہریوں کو کہہ رہا ہے کہ علاقے خالی کرو، کیونکہ ہم نے تم لوگوں پر بمباری کرنی ہے، تمہارے شہر تباہ کرنے ہیں۔ لبنان میں اتنی بڑی تباہی ہوئی ہے، کوئی 3,500 کے قریب لوگ وہاں پر جاں بحق ہو چکے ہیں اسرائیلی جارحیت میں، اور ان نمبرز میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ اور آج پھر ایران کی جانب سے ایک بہت بڑی وارننگ آئی۔ ایران نے اعلان کیا کہ ہم امریکہ کے ساتھ جو مذاکرات کے حوالے سے پیغام رسانی ہو رہی ہے، ہم اس کو منقطع کر رہے ہیں، روک رہے ہیں، جب تک کہ اسرائیل لبنان میں اپنی جارحیت ختم نہیں کرتا۔ یعنی جب ایران نے بات چیت سے نکلنے سے کا اعلان کیا، تو اس کے بعد اطلاع آئی بہت ہی بڑی، اور وہ یہ کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیل کے وزیر اعظم بنیامن نیتن یاہو کو فون کیا، اور اس فون کال کی تفصیلات ایکسیوس، جو کہ امریکہ کا ایک اچھا خاصا مستند ادارہ ہے نیوز کے حوالے سے، اس میں شائع ہوئی۔ ایکسیوس نے وائٹ ہاؤس کے ذرائع کو یعنی کوٹ کرتے ہوئے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور جو اسرائیلی وزیر اعظم کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا، یہ بہت زیادہ ترش تھا، بہت زیادہ ٹینس تھا، جس میں کہ ٹرمپ نے کافی اونچی آواز میں ان سے بات کی، اور اطلاع یہ ہے کہ ٹرمپ کہہ رہے تھے ان کو کہ میں آپ کو بچانے کی کوشش کر رہا ہوں، تم پاگل ہو گئے ہو۔ یعنی جو ان کے الفاظ ہیں، کہتے ہیں کہ تم پاگل ہو گئے ہیں، وہ اسرائیلی وزیر اعظم کو کہہ رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ تم جیل سے باہر ہو میری وجہ سے، میں تمہیں بچانا چاہتا ہوں، تمہاری وجہ سے اب اسرائیل دنیا میں بدنام ہو چکا ہے، تمہاری وجہ سے لوگ تم سے نفرت کرتے ہیں، اسرائیل سے نفرت کرتے ہیں۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ امریکی صدر کہہ رہا ہے۔ کس کو کہہ رہا ہے؟ اسرائیل کے وزیر اعظم کو کہہ رہا ہے۔ کیوں کہہ رہا ہے؟ کیونکہ ایران نے جو جواز پیش کیا بات چیت سے نکلنے کا، وہ یہ تھا کہ جی آپ ہمارے ساتھ بات چیت کرنا چاہتے ہیں، امن کرنا چاہتے ہیں، تو امن کے لیے تو امن کا آنا بھی ضروری ہے۔ اگر ایک سیز فائر کا اعلان ہو چکا ہے، تو پھر کیوں اسرائیل مسلسل لبنان پر بمباری کر رہا ہے، کیوں فوج کشی کر رہا ہے؟ اور پھر چونکہ انہوں نے ایک ریڈ لائن کھینچ لی اور فوری طور پر رابطے منقطع کر دیے۔ امریکی میڈیا میں اس وقت بھی یہ خبر شہ سرخیوں میں ہے کہ ایران نے رابطے منقطع کر دیے، بات چیت کو انہوں نے سسپینڈ کر دیا ہے۔ تو اس کے بعد پھر یہ ٹرمپ کی جو کال ہے یہ سامنے آئی، جس میں کہ وہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ شدید غصے میں تھے، اور جو اسرائیلی وزیر اعظم ہیں ان پر بہت زیادہ برہم تھے، اور اس کے بعد کہتے ہیں جو نیتن یاہو تھے وہ اوکے اوکے کر کے جواب دے رہے تھے ان کو، اور پھر ساتھ میں انہوں نے یہ کہا کہ میک شور کہ ہمارے مفادات کا خیال رکھا جائے، یہ انہوں نے ٹرمپ کو کہا۔ بعد میں اسرائیلی وزیر اعظم کے دفتر سے ایک بیان بھی جاری ہوا، جس میں کہا گیا کہ ہم فی الحال جو لبنان پر، بیروت پر جو بمباری ہے اس کو روک رہے ہیں، لیکن اگر حزب اللہ نے ہم پر دوبارہ حملے کیے تو ہم دوبارہ بمباری کریں گے۔ اس سے پہلے آج کے دن ہی اسرائیل کے کم از کم ایک فوجی کو حزب اللہ کے ڈرون میں نشانہ بنایا گیا، جو اس میں مارا گیا۔ تو اسرائیل کے فوجی تقریباً اب روزانہ کی بنیاد پر لبنان میں اپنی جانیں گنوا رہے ہیں، اور امریکہ کا پیشنس بھی کافی زیادہ کم ہو رہا ہے۔ آپ دیکھیے یہاں پر امریکہ میں اسرائیل اتنا بدنام ہو چکا ہے، جب ٹرمپ یہ بتا رہے تھے نیتن یاہو کو، تو وہ شاید ٹھیک کہہ رہے تھے کہ اسرائیل اتنا زیادہ یہاں پر بدنام ہو چکا ہے کہ نیو یارک میں اسرائیل ڈے پریڈ تھی، اور یہ کل تھی، جس میں کہ یہ بہت بڑا یعنی سیاسی واقعہ اس لیے ہوتا ہے کہ ظاہر ہے اسرائیلی لابی امریکہ میں بہت زیادہ طاقتور ہے، یہودی لابی بہت زیادہ طاقتور ہے، اور ان کی بہت بڑی سپورٹ بھی ہے دونوں پارٹیوں میں، اور ہمیشہ یہاں کا میئر اور جتنے بھی طاقتور حلقے ہیں سارے اس میں شرکت کرتے ہیں، اس پریڈ میں شرکت کرتے ہیں، اور اسرائیل کے ساتھ اپنی یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں۔ لیکن کل ایک عجیب واقعہ ہوا۔ کہتے ہیں کہ گزشتہ تقریباً 6 دہائیوں میں پہلی مرتبہ نیو یارک کا میئر اس پریڈ میں شامل نہیں ہوا۔
मेयर ममदानी ज़ोहरान ममदानी इस परेड में शामिल नहीं हुए। उन्होंने ऐलान किया कि चूँकि मैं इसराइल की पॉलिसी से इख्तिलाफ़ रखता हूँ, तो लिहाज़ा मैं इस परेड में शामिल नहीं होऊँगा। लेकिन हम इस परेड को फुल तहफ़्फ़ुज़ देंगे, क्योंकि न्यूयॉर्क की जो पुलिस कमिश्नर हैं, जो एक यहूदी हैं, उन्होंने ज़रूर शिरकत की। उन्होंने ऐलान भी किया कि मेयर का अपना फ़ैसला है, मेरा अपना फ़ैसला है, मैं इसमें शिरकत करूँगी, और वो इसराइल के हक़ में वहाँ खड़ी हुईं। वहाँ पर सेनेट में जो डेमोक्रेटिक पार्टी के लीडर हैं, माइनॉरिटी लीडर चक शूमर, जो कि न्यूयॉर्क से सेनेटर हैं, वो भी थे। इस्राएली काबीना के वज़रा भी यहाँ मौजूद थे। तो यहाँ पर एक उन्होंने अच्छा खासा बड़ा, यानी बड़ी परेड की फिफ्थ एवेन्यू पर। तो ये एक वाक़या है। अब ये वाक़या क्या बात यानी दिखा रहा है? ये वो दिखा रहा है जिसकी तरफ ट्रंप इशारा कर रहे हैं, कि इसराइल यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बदनाम हो चुका है। अमेरिका में इसराइल के लिए सपोर्ट में मुसलसल कमी आ रही है। शायद अगर वाक़यात और मामलात ऐसे ही रहे, तो शायद ये 2 या 3 इलेक्शन साइकल्स में, जब जो पुराने सियासतदान हैं, जो कई दिहाइयों से अमेरिकी कांग्रेस में बैठे हुए हैं और यकीनन इसराइल के साथ उनकी बहुत ज़्यादा कुर्बत है, अगर वो रिटायर होते हैं या अपनी नशिस्तें खो देते हैं और उनकी जगह नए लीडरान आते हैं, तो इनमें ऐसे लोग ज़रूर आएँगे कि जो कम अज़ कम इंसाफ की बात करेंगे, सिर्फ़ इसराइल की आँखें बंद करके हिमायत नहीं करेंगे। और शायद यही अमेरिका में एक बढ़ती हुई जो अक्सरियत है, वो यही मुतालबा कर रही है कि आप जो भी कुछ करें, इंसाफ तो करें, जो कि इस वक़्त नज़र नहीं आ रहा। तो ये एक बड़ी तल्ख़ जो है बातचीत थी, जो ट्रंप और नेतन्याहू के दरमियान हुई। बल्कि कहा जा रहा है कि जब से ट्रंप हुकूमत में आए हैं, ये उनकी नेतन्याहू के साथ सबसे तल्ख़ कलामी पर मुश्तमिल बातचीत थी। और उसके बाद फिर ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया का जो उनका वो है ट्विटर है, ट्रुथ सोशल, उस पर उन्होंने एक बयान भी जारी किया, जिसमें उन्होंने कहा कि इसराइल और हिज़्बुल्लाह ने फैसला किया है कि वो अब एक-दूसरे पर हमले नहीं करेंगे। बल्कि अल जज़ीरा तो ये भी कह रहा है कि ट्रंप ने न सिर्फ़ नेतन्याहू के साथ बात की, बल्कि उन्होंने जो हिज़्बुल्लाह के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उनसे भी टेलीफ़ोन पर बात की। और उसके बाद फिर ये फैसला हुआ कि ठीक है, अगर हम पर हमला ना हुआ, हिज़्बुल्लाह ये कहता है कि अगर हम पर हमला ना हुआ, हम बिल्कुल अपनी गन्स को रोक रहे हैं, हम हमला नहीं करेंगे। तो अब यूँ लगता है कि शायद मामलात लबनान में जंगबंदी की तरफ जा रहे हैं, लेकिन अब तक कोई कन्फर्म्ड इत्तला नहीं है कि गन्स हैव फॉलन साइलेंट या वहाँ पर मुकम्मल तौर पर जंगबंदी हो चुकी है। जबकि जो मुज़ाकरात की हैसियत है, जो मुज़ाकरात की इस वक़्त सिचुएशन है अमेरिका और ईरान के दरमियान, उनके बारे में भी बिल्कुल बहुत बड़ा इब्हाम है। बिल्कुल कोई क्लैरिटी नहीं है। जो ईरान के चीफ़ नेगोशिएटर हैं मोहम्मद बाक़र ग़ालिबाफ़, उनका एक बयान सामने आया है। उनका कहना है कि उन्होंने आज लबनान की पार्लियामेंट के स्पीकर नबी बैरी से बात की और उन्होंने कहा कि अगर इसराइल की जो जारियत है, ये जारी रही, तो तेहरान जो है वो न सिर्फ़ मुज़ाकरात को ख़त्म करेगा अमेरिका के साथ, बल्कि जंग में शामिल हो जाएगा। तो वहाँ पर से ये इत्तलात आ रही हैं। जबकि ट्रंप का ये कहना है कि मुज़ाकरात ईरान के साथ बिल्कुल जारी हैं और बहुत रैपिड पेस पर, यानी बहुत तेज़ी से जारी हैं। लेकिन नतीजा उसका फ़िलहाल नहीं आ रहा। बकौल ट्रंप के शायद आइंदा हफ़्ते या इस हफ़्ते के आखिर में या आइंदा हफ़्ते इसका कोई नतीजा निकले और अमेरिका और ईरान के दरमियान कोई डील हो जाए। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि अगर अमेरिका और ईरान के दरमियान कोई डील होती है, तो क्या इसराइल इसको मानेगा? अगर इसराइल नहीं मानेगा, तो फिर अमेरिका और इसराइल के ताल्लुकात की क्या नौइयत होगी? और अगर अमेरिका और इसराइल के दरमियान ताल्लुकात बिगड़ते हैं, तो उसका असर अमेरिका की दाखिली सियासत पर क्या होगा? मेरा ख़्याल है बहुत गहरा होगा। तो लिहाज़ा ये जंग जो है, इसका असर न सिर्फ़ इस पूरे खित्ते की यानी जो ताकत का तवाज़न है, उस पर होगा, इस खित्ते की सियासत पर होगा, आलमी मईशत पर होगा, बल्कि अमेरिका की अंदरूनी सियासत पर भी इसका बहुत गहरा असर होगा। अब चलते हैं आज के आखिरी मौज़ू की जानिब, लेकिन नाज़रीन आखिरी मौज़ू की जानिब बढ़ने से पहले आपसे दरख़्वास्त कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और कमेंट करना ना भूलिएगा। मेरी कोशिश होती है कि मैं आपके कमेंट्स का जवाब ज़रूर दूँ। आखिरी जो खबर है वो पाकिस्तान और मुत्तहदा अरब अमारात के ताल्लुकात के हवाले से है। देखिए, पाकिस्तान और मुत्तहदा अरब अमारात के ताल्लुकात के हवाले से खबरें गर्दिश में हैं, कई हफ्तों से हैं कि दोनों मुल्कों के ताल्लुकात में तनाव है, मामलात बिल्कुल ठीक नहीं हैं। और फिर हमने ये भी देखा कि किस तरीके से मुत्तहदा अरब अमारात ज़्यादा भारत के करीब हुआ। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने हालिया दिनों में मुत्तहदा अरब अमारात का जो है दौरा भी किया और उनके साथ एक डिफेंस एग्रीमेंट भी साइन किया। और उसके बाद खबरें ये भी आई कि मुत्तहदा अरब अमारात पाकिस्तान से जो पाकिस्तानी शहरी, ऐसे शहरी जिनका ताल्लुक शिया मसलक से है, उनको डिपोर्ट कर रहे हैं। उनकी तादाद हज़ारों में बताई जाती है। जो पाकिस्तान की इंटीरियर मिनिस्ट्री है, वो तो इसको डिनाई कर रही है। लेकिन जो आज़ाद ज़राए और
بہت سارے وہ لوگ جو کہ خود متاثر ہیں، وہ اس بات کو رپورٹ کر رہے ہیں اور ان دعووں کو رد کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی بالکل وہ چن چن کے ایسے لوگوں کو وہاں سے نکال رہے ہیں کہ جن کے نام میں علی، حسین یا کوئی بھی ایسا نام جس سے کہ شیعہ مسلک ظاہر ہو، ان کو وہاں سے نکال رہے ہیں بغیر کسی وجہ بتائے۔ اور اس کے بعد پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ متحدہ عرب امارات نے پاکستان سے وہ پیسے مانگے جو اس نے پاکستان کے جو خزانے ہیں اس میں رکھے ہوئے تھے۔ پاکستان نے پیسے واپس بھی کر دیے، $3.5 ارب مانگے تھے، اور پھر $3 ارب سعودی عرب نے دے دیے، تو پاکستان کے خزانے میں جو پیسے کی کمی آئی تھی وہ بیسیکلی سعودی عرب نے تقریباً پورا کر دیا۔ لیکن اس کے ساتھ متحدہ عرب امارات اور پاکستان کے درمیان جو فضائی سروس ہے اور جو باقی تجارت ہے اس پر بھی کافی اس کا اثر آنے لگا۔ اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ ایک ایسے ملک جہاں پر کہ ہر 12 منٹ میں متحدہ عرب امارات سے ایک فلائٹ اترتی تھی پاکستان کے کسی نہ کسی ایئرپورٹ پر، اب معاملات بالکل بدل چکے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کی بیسڈ ایئر لائنز جن میں ایمریٹس ہے، فلائی دبئی ہے، اتحاد ہے اور ایئر عریبیہ ہے، یہ تمام کی تمام فلائٹس جو ہیں ان کی وہ تقریباً بہت زیادہ کم ہو گئی ہیں۔ کچھ شہروں میں تو مکمل طور پر بند کر دی ہیں، اسپیشلی جو فلائی دبئی ہے اس نے تو اپنی فلائٹس کو تقریباً بند کر دیا ہے۔ اور وجوہات اس کی یہ بتائی جا رہی ہیں، ویسے تو میری نہیں رائے کہ صرف اس کی وجہ سیاسی ہی ہوگی، کیونکہ ظاہر ہے کہ جب متحدہ عرب امارات میں کوئی کاروبار نہیں ہو رہا تو کوئی جانے والا نہیں ہے، تو جو فلائٹس ہیں ان کو تو بند ہونا ہی ہے۔ لیکن اس خطے سے باقی فلائٹس تو چل رہی ہیں، ان میں شاید تھوڑی کمی آئی ہو، لیکن اس پیمانے کی کمی نہیں آئی جو کہ متحدہ عرب امارات سے آ رہی ہے۔ اب ایک خوف اور بھی سامنے آ رہا ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان جو اپنا تیل کی ضروریات ہے اس کا تقریباً جو سب سے سیکنڈ لارجسٹ جو پاکستان کو سپلائر ہے تیل کا، وہ متحدہ عرب امارات ہے۔ اور جو پاکستان کو جو ریمیٹنسز آتے ہیں دنیا بھر سے، تو اس میں تقریباً پاکستان کو 33-34 ارب ڈالر ہر سال ملتے ہیں، کبھی اس سے بھی زیادہ ملتے ہیں۔ دنیا بھر سے پاکستانی بھیجتے ہیں ملک میں ترسیلات کے ذریعے، اس میں سے کم از کم 7 سے 10 ارب ڈالر متحدہ عرب امارات سے آتے ہیں۔ یعنی گزشتہ 10 ماہ کے دوران متحدہ عرب امارات سے پاکستان کو 7 ارب ڈالر کی ترسیل ہوئی۔ لیکن اب خوف یہ ہے کہ اگر متحدہ عرب امارات کی اکانومی خود کافی متاثر ہوئی ہے جنگ سے، ان کو تقریباً $600 ملین ڈیلی کا نقصان ہو رہا ہے صرف ٹوریزم کی انڈسٹری کو، تو ظاہر ہے ان کی اکانومی امپیکٹ ہو رہی ہے، اس کا امپیکٹ پاکستان پہ آنا ہے۔ تو اگر فلائٹس متاثر ہو رہی ہیں اور اگر پاکستانیوں کو وہاں سے نکالا جا رہا ہے، اور اگر وہاں پر بالکل جینون وجوہات کی بنیاد پر نوکریاں ختم ہو رہی ہیں، تو یقیناً اس کا امپیکٹ بھی پاکستان پر آئے گا۔ وہ پاکستان جس نے اپنے جی ڈی پی کی گروتھ کا جو ٹارگٹ رکھا ہوا ہے وہ 4% رکھا ہوا ہے، ایک ایسے وقت جب اس خطے میں ایک جنگ چل رہی ہے، ایک ایسے وقت جب تیل کی قیمتیں بہت زیادہ اونچی ہیں، اور ایک ایسے وقت جب ایک ایسی حکومت پاکستان پر براجمان ہے جو کہ کہیں پر بھی، یعنی وہ یہ نہیں نظر آ رہا کہ وہ کوئی بچت کر رہی ہو، بلکہ ان کی شاخرچیاں آپ کو ہر جگہ نظر آ رہی ہیں۔ چاہے ذکر ہو بلاول بھٹو کا، وہ جس طریقے سے گلگت بلتستان میں الیکشن کیمپین کر رہے ہیں، یا نواز شریف کا جن کو اب باقاعدہ اجازت نامہ مل گیا ہے اور وہ جا کر کیمپین کر رہے ہیں، یا پھر اور جتنے بھی ایسی سیاسی پارٹیاں جن کا تعلق اسٹیبلشمنٹ کی قربت سے ہے، اور وہ یقیناً ان کو کھلی چھٹی ملی ہوئی ہے گلگت بلتستان میں کیمپین کرنے کے لیے، جبکہ پاکستان کی واحد اپوزیشن پارٹی یعنی پاکستان تحریک انصاف، ان کو وہاں پر وہ سپیس نہیں دی جا رہی۔ اور اس تناظر میں اب نتیجہ جو بھی آئے گا، ظاہر ہے اس کے اوپر بہت کچھ کہا جائے گا، اس پر تبصرہ میں بھی کروں گا، لیکن میری رائے میں پاکستان میں سب کچھ غلط ڈائریکشن میں جا رہا ہے۔ اور اس دوران میں اگر پاکستان کے تعلقات، جس میں یہاں پر زیادہ قصور پاکستان کا مجھے نظر نہیں آ رہا ہے، پاکستان نے اوور آل ایران امریکہ تنازع میں کافی کنسٹرکٹیو کردار ادا کیا اور ابھی بھی کر رہا ہے۔ تو اس پر متحدہ عرب امارات کی اگر ناراضگی ہے تو شاید اس کی کوئی اور وجوہات تو ہوں، لیکن اس پر ان کی ناراضگی نہیں بنتی، اور یہاں پر پاکستان کی حکومت بالکل حق بجانب ہے۔ لیکن پاکستان کے اندرون خانہ جو چل رہا ہے وہ یقیناً پاکستان کی اوور آل اسٹیبلٹی کے لیے اچھی خبر نہیں ہے۔ اس سلسلے میں آپ کی کیا رائے ہے، کامنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ جانے سے پہلے آپ سے ایک مرتبہ پھر درخواست کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کامنٹ کیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔